बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम किताब अहयाउल उलूम को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं। हर नुकसान से हिफाजत की दुआ। हज़रत सैयदना अबू दरदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के मोहल्ले में एक दफ़ा आग लग गई। किसी ने आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को खबर दी कि आपका घर जल गया है। फरमाया, अल्लाह अज़्ज़ व जल ऐसा नहीं होने देगा। उन्हें 3 बार यह खबर दी गई, मगर आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उसके जवाब में यही कहते, अल्लाह अज़्ज़ व जल ऐसा नहीं होने देगा। फिर एक शख्स ने आकर बताया, ए अबू दरदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, मोहल्ले में लगने वाली आग जब आपके घर के करीब पहुंची तो बुझ गई। ये सुनकर फरमाया, मुझे मालूम था। पूछा गया, आपकी बात हैरान कुन है, असल मामला क्या है? फरमाया, मैंने रहमतुल आलमीन हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का ये फरमान सुना कि जो शख्स दिन या रात में ये कलमात पढ़ लेगा उसे कोई नुकसान न पहुंचेगा, और मैंने पढ़ लिए थे। वो कलमात ये हैं, अल्लाहुम्मा अंता रब्बी ला इलाहा इल्ला अंता अलैका तवक्कलतु व अंता रब्बुल अर्शिल अज़ीम ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम मा शा अल्लाहु काना व मा लहुम यशा लम यकुन आलमु इन्नल्लाहा अला कुल्लि शैइन कदीर व इन्नल्लाहा कद अहाता बिकुल्लि शैइन इल्मन व अहसा कुल्ला शैइन अदादल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिन शर्रि नफ्सी व मिन शर्रि कुल्लि दाब्बतिन अंता आखिज़ुन बिनासियातिहा इन्ना रब्बी अला सिरातिन मुस्तकीम। यानी है अल्लाह अज़्ज़ व जल, तू मेरा परवरदिगार है, तेरे सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। मैंने तुझी पर भरोसा किया और तू बड़े अर्श का मालिक है। गुनाह से बचने की कुव्वत और नेकी करने की ताकत, अज़मत व बुलंदी के मालिक अल्लाह अज़्ज़ व जल की तरफ से ही है। वो जो चाहता है होता है, जो वो नहीं चाहता नहीं होता। मुझे यकीन है कि अल्लाह अज़्ज़ व जल हर चाहे पर कादिर है। बेशक उसका इल्म हर चीज़ को मुहीत और हर चीज़ उसके शुमार में है। ऐ अल्लाह अज़्ज़ व जल, मैं अपने नफ्स और ज़मीन पर चलने वाली हर शय के शर से तेरी पनाह चाहता हूँ, जिसकी चोटी तेरे कब्ज़े में है। बेशक मेरा रब अज़्ज़ व जल सीधे रास्ते पर मिलता है। हज़रत सैयदना इब्राहीम खलीलुल्लाह नबीना अलैहिस्सलाम सुबह के वक्त ये दुआ पढ़ते थे, अल्लाहुम्मा हाज़ा खल्कुन जदीदुन फफ्तहु अलैया बिताअतिका वख्तिमहु ली बिमग़फ़िरातिका व रिज़वानिका वर्ज़ुक़नी फ़ीही हसनतन तक़ब्बलहा मिन्नी व ज़क्किहा वद्दइफ़हा ली व मा अमिलतु फ़ीही मिन सय्यिआतिन फ़ग़फ़िरहा ली इन्नका गफ़ूरुर रहीम वादूदुन करीम। यानी अल्लाह अज़्ज़ व जल, ये सुबह एक नया आगाज़ है, इसमें मुझ पर अपनी अताअत के रास्ते खोल दे और उसका अख्तिताम अपनी रज़ा व बख्शिश के साथ फरमा। आज के दिन मुझे नेकी की तौफीक दे और फिर इसे कबूल और पाक फरमा, और मेरे नामा आमाल में उसका अजर दुगना फरमा, और मुझसे होने वाली बुराई माफ़ फरमा। बेशक तू बख्शने वाला, रहम करने वाला, मोहब्बत करने वाला और करम फरमाने वाला है। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जिस शख्स ने बवक्त सुबह ये दुआ पढ़ ली उसने उस दिन का शुक्र अदा कर लिया। दुआ ईसा। सैयदना ईसा रूहुल्लाह अला नबीना अलैहिस्सलाम यूँ दुआ फरमाया करते, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्बग़्तु ला अस्ततियु दफ़अ मा अकरहु वला अमलिकु नफ़अ मा अर्जुहु व अस्बहल अम्रु बियदी गैरी व अस्बग़्तु मुर्तहनन बि अमाली फलफ फ़कीर अफ़करु मिनी अल्लाह माला तुश्मित भी अदुविया वला तुसीउ भी सदीकी वला तजअल मुसीबती फ़ी दीनी वला तजअल दुनिया अकबरा हम्मी वला तुसल्लित अलैया मन ला यरहमुनी या हय्यु या कय्यूम। यानी ए अल्लाह अज़्ज़ व जल, मैंने इस हाल में सुबह की कि मैं नापसंदीदा चीज़ को दूर नहीं कर सकता, और जिस नफ़े का तलबगार हूँ उसका मालिक नहीं। मामला किसी और यानी अल्लाह अज़्ज़ व जल के दस्ते कुदरत में है, और मेरी जान गोया गिरवी है। मेरे अमाल के बदले मुझसे ज़्यादा कोई भी मुख्ताज ना होगा। ए अल्लाह अज़्ज़ व जल, मेरे दुश्मनों को मुझ पर ना हंसा और मुझसे मेरे दोस्त परेशान ना हो। मुझे दीनी मसाइब से महफूज फरमा और हसूल दुनिया मेरा मकसद ना बना। ए जिंदा और दूसरों को कायम रखने वाले, मुझ पर कोई ऐसा हाकिम न बनाना जो मुझ पर रहम ना करे। डूबने और चोरी से हिफाजत की दुआ। मनकूल है कि अय्याम हज में जब हज़रत सैयदना खिज़र और हज़रत सैयदना इलियास अलैहिस्सलाम की मुलाकात होती है तो ये कलमात पढ़े बगैर जुदा नहीं होते।
بسم اللہ ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ ماشاء اللہ کل نعمت من اللہ ماشاء اللہ الخیر کلہ بید اللہ ماشاء اللہ لا یصرف سوء الا اللہ، یعنی اللہ عز و جل کے نام سے شروع، جو اللہ عز و جل چاہے اس کے بغیر کوئی قوت نہیں، جو اللہ عز و جل چاہے ہر نعمت اسی کی طرف سے ہے، جو اللہ عز و جل چاہے ہر بھلائی اللہ عز و جل کے ہی دست قدرت میں ہے، جو اللہ عز و جل چاہے برائیوں کو ٹالنے والا اللہ عز و جل کے سوا کوئی نہیں۔ جو یہ دعا صبح 3 مرتبہ پڑھ لے گا جلنے ڈوبنے اور چوری سے محفوظ رہے گا انشاءاللہ عز و جل۔ دین و دنیا کی بھلائی کے حصول کی دعا۔ حضرت سیدنا محمد بن حسان علیہ الرحمہ فرماتے ہیں کہ مجھ سے حضرت سیدنا معروف کرخی علیہ الرحمہ نے فرمایا، کیا میں تمہیں 10 کلمات نہ سکھاؤں جن میں سے 5 دنیوی بہتری کے لیے اور 5 اخروی بہتری کے لیے ہیں، جو ان کلمات کے ذریعے اللہ رب العزت عز و جل کی بارگاہ میں دعا کرے گا، ان کلمات کو اللہ عز و جل کے ہاں پائے گا۔ حضرت سیدنا محمد بن حسان علیہ الرحمہ نے فرمایا، مجھے یہ لکھ دیجئے۔ فرمایا، نہیں، میں تمہارے سامنے ان کلمات کی تکرار کرتا ہوں جس طرح بکر بن خنیس رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے میرے سامنے کی تھی۔ حسبی اللہ لدینی حسبی اللہ لدنیا یا حسبی اللہ الکریم لما اہمنی حسبی اللہ الحلیم القوی لمن باغ علی حسبی اللہ الشدید لمن کادانی بسوء حسبی اللہ الرحیم عند الموت حسبی اللہ رؤوف عند المسألۃ فی القبر حسبی اللہ الکریم عند الحساب حسبی اللہ اللطیف عند المیزان حسبی اللہ القدیر عند الصراط حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم، یعنی میرے دین و دنیا کے لیے مجھے اللہ عز و جل کافی ہے، غموں سے چھٹکارے کے لیے مجھے خدائے کریم کافی ہے، جس نے مجھ پر ظلم کیا اس کے لیے حلم و قوت والا رب کریم کافی ہے، جو میری طرف برائی بڑھائے اس کے لیے سخت پکڑ فرمانے والا رب عز و جل کافی ہے، موت کے وقت مجھے رحم فرمانے والا اللہ عز و جل کافی ہے، قبر میں منکر نکیر کے سوالات کے وقت مجھے مہربان خدا عز و جل کافی ہے، حساب و کتاب کے وقت کرم فرمانے والا اللہ عز و جل مجھے کافی ہے، لطف و کرم فرمانے والا پروردگار عز و جل مجھے میزان عمل پر کافی ہے، قدرت والا رب عز و جل مجھے پل صراط پر چلتے وقت کافی ہے، مجھے اللہ عز و جل کافی ہے، اس کے سوا کوئی لائق عبادت نہیں اور وہ بڑے عرش کا مالک ہے۔ حضرت سیدنا ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جو شخص یہ دعا فَإِن تَوَلُّوا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ وَتَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ۔ سورۃ توبہ۔ ترجمہ، پھر اگر وہ منہ پھیریں تو تم فرما دو کہ مجھے اللہ کافی ہے، اس کے سوا کسی کی بندگی نہیں، میں نے اسی پر بھروسہ کیا اور وہ بڑے عرش کا مالک ہے۔ روزانہ 7 مرتبہ پڑھ لے، اللہ عز و جل اسے تمام اخروی امور میں کفایت کرے گا، اگرچہ وہ سچا ہو یا جھوٹا۔ جنت میں داخلے کی دعا۔ حضرت سیدنا عتبہ غلام علیہ الرحمہ کی وفات کے بعد کسی نے خواب میں آپ کی زیارت کی تو آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اس سے فرمایا، میں ان کلمات کی برکت سے داخل جنت ہوا ہوں، اللہم یا ہادی المضلین و یا راحم المذنبین و یا مکیل اثرات العاصرین ارحم عبدک ذا الخطر العظیم والمسلمین کلہم اجمعین واجعلنا مع الاخیار والمرزقین الذین انعمت علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین آمین یا رب العالمین، یعنی اے اللہ عز و جل، اے گمراہوں کو ہدایت دینے والے، اے گناہ گاروں پر رحم فرمانے والے، اے خطا کاروں کی خطائیں معاف فرمانے والے، بڑے خطرات میں گھرے اپنے بندے پر اور تمام مسلمانوں پر رحم فرما، اور ہمیں پسندیدہ خوش نصیب اور جن پر تو نے فضل کیا یعنی انبیاء، صدیقین، شہداء اور نیک لوگوں کا ساتھ نصیب فرما، اے تمام جہانوں کے پروردگار میری دعا قبول فرما۔ رنج و علم اور مختاری سے نجات کی دعا۔ ام المومنین حضرت سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے مروی ہے کہ جب اللہ عز و جل نے حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ قبول کرنا چاہی تو آپ علیہ السلام نے 7 مرتبہ بیت اللہ شریف کا طواف کیا۔ اس وقت کعبہ کی عمارت نہ تھی بلکہ وہاں ایک سرخ ٹیلہ تھا۔ پھر آپ نے کھڑے ہو کر 2 رکعت نفل ادا کیے اور یوں دعا کی، اللہم انک تعلم سری وعلانیتی فاقبل معذراتی وتعلم حاجتی فآتنی سوالی وتعلم ما فی نفسی فاغفر لی ذنوبی اللہم انی اسألک ایمانا یباشر قلبی ویقینا صادقا حتی اعلم انہ لن یصیبنی
इल्ला मा कतबतहु अलैया वर्रिज़ा बिमा कसमतहु ली या ज़ल जलाल वल इकराम। यानी है अल्लाह अज़्ज़ व जल तो मेरे ज़ाहिर बातिन से वाकिफ़ है, मेरा उज़र कबूल फरमा, मेरी हाजत जानता है, मेरा सवाल पूरा फरमा, मेरे दिल में क्या है तो उससे भी बाखबर है, मेरी लग़ज़ियाँ माफ़ फरमा। ऐ अल्लाह अज़्ज़ व जल मैं तुझसे पुख्ता ईमान और यकीन सादिक का सवाल करता हूँ, हत्ता कि मुझे यकीन हो जाए कि मुझे कोई मुसीबत नहीं पहुँच सकती सिवाय उसके जो तूने अपने इल्म अज़ली से मेरे मुक़द्दर में लिख दी। ऐ अज़मत व बुज़ुर्गी वाले, तूने मेरी जो किस्मत बनाई है उस पर राज़ी रहने की तौफ़ीक़ अता फरमा। अल्लाह अज़्ज़ व जल ने हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम पर वही फरमाई कि तुम्हारी औलाद में से जो कोई ये कलमात पढ़कर मुझसे दुआ मांगे मैं उसकी मग़फ़िरत कर दूंगा, उसके गम व अलम दूर कर दूंगा और उसके सामने से फ़ुकर दूर कर दूंगा। हर ताजिर से ज़्यादा उसे नफ़ा अता फरमाऊंगा और दुनिया उसके पास ज़लील होकर आएगी अगरचे वो उसे ना चाहता होगा। तस्बीहात बारी ताला। अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा करमल्लाहु वजहहु से रिवायत है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह अज़्ज़ व जल रोज़ाना अपनी बुजुर्गी यूँ बयान फरमाता है, इन्नी अनल्लाह रब्बुल आलमीन, इन्नी अनल्लाह ला इलाहा इल्ला अनल हय्युल क़य्यूम, इन्नी अनल्लाह ला इलाहा इल्ला अनल अलियुल अज़ीम, इन्नी अनल्लाह ला इलाहा इल्ला अना लम अलिद वलम उलद, इन्नी अनल्लाह ला इलाहा इल्ला अनल अफ़ूल गफ़ूर, इन्नी अनल्लाह ला इलाहा इल्ला अना मुब्दी कुल्लि शैइन व इलैया यऊदु अल अज़ीज़ुल हकीमुर रहमानुर रहीम मालिकु यौमिद्दीन खालिकुल खैरि वश्शर्रि खालिकुल जन्नति वन्नार अल वाहिदुल अहदुल फर्दुस समदुल लज़ी लम यत्तखिज़ साहिबतन वला वलदन अल फर्दुल वित्रु आलिमुल गैबि वश्शहादति अल मालिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिरुल खालिकुल बारिउल मुसव्विरुल कबीरुल मुतआलिल मुक़्तदिरुल क़हारुल हलीमुल करीम अहलुस सनाइ वल मज्द आलमुस सिर्र व अख़फ़ा अल क़ादिरुर रज़्ज़ाक़ु फ़ौक़ल ख़ल्क़ि वल ख़लीक़त। यानी बेशक मैं अल्लाह हूँ, तमाम जहानों का पालनहार, बिलाशुबा मैं अल्लाह हूँ, मेरे सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। आप जिंदा और दूसरों को कायम रखने वाला हूँ, मैं ही रब हूँ, इबादत के लायक कोई नहीं सिवाय मुझ अज़मत व बुलंदी वाले के। बेशक मैं अल्लाह हूँ, मेरे अलावा कोई लायक इबादत नहीं। मेरी कोई औलाद है ना मैं किसी से पैदा हुआ। मैं अल्लाह हूँ, माफ़ करने वाला, बख्शने वाला, मेरे सिवा कोई माबूद नहीं। तहकीक मैं ही रब हूँ, हर चीज़ को आगाज़ देने वाला और हर चीज़ मेरी ही तरफ लौटेगी, सिवाय मेरे कोई माबूद नहीं। इज़्ज़त व हिकमत वाला हूँ, बड़ा मेहरबान रहमत वाला हूँ, रोज़े जज़ा का मालिक हूँ, खैर और शर और जन्नत दोज़ख का खालिक हूँ। एक हूँ, अकेला हूँ, तन्हा हूँ, बेनियाज हूँ, वो ज़ात हूँ जिसकी कोई बीवी है ना कोई औलाद, तन्हा और ताक हूँ, ज़ाहिर व छुपा सब जानता हूँ। बादशाह नहायत पाक सलामती देने वाला, अमान बख्शने वाला, हिफाजत करने वाला, इज़्ज़त व अज़मत और तकब्बुर वाला हूँ, बनाने वाला, पैदा करने वाला, हर एक को सूरत देने वाला, बड़ा बुलंद कुदरत वाला, गलबे वाला, बुर्दबार और करम फरमाने वाला हूँ। सना और बुजुर्गी के लायक हूँ, मैं पोशीदा और मख्फी अमूर को खूब जानता हूँ, कुदरत वाला और रिज़्क़ अता करने वाला हूँ, मखलूक और तख्लीक से बाला हूँ। यहाँ हर कलमे से पहले इन्नी अनल्लाह ला इलाहा इल्ला अना मज़कूर है, जैसा कि हम पहले बयान कर चुके हैं। जो शख्स इन अस्माए हुस्ना के साथ दुआ मांगना चाहे वो इन्नी अनल्लाह ला इलाहा इल्ला अना की बजाय इन्नका अंतल्लाह ला इलाहा इल्ला अंता पढ़े। बकिया कलमात इसी तरह पढ़े। जो आदमी ये दुआ मांगे वो उन सजदा करने वालों और आजिज़ी करने वालों में लिखा जाता है जो रोज़े क़यामत हज़रत सैयदना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत सैयदना इब्राहीम खलीलुल्लाह, हज़रत सैयदना मूसा कलीमुल्लाह, हज़रत सैयदना ईसा रूहुल्लाह और दीगर अंबिया किराम अलैहिस्सलाम के पड़ोस में होंगे। उसे ज़मीन व आसमान में इबादत करने वालों के बराबर सवाब मिलेगा। बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में बुलंद मर्तबा तस्बीहात। रोम के इलाके में शहीद होने वाले एक शख्स को हज़रत सैयदना यूनुस बिन उबैद रहमतुल्लाह तआला अलैह ने ख्वाब में देखकर पूछा, तुमने इस जहां में किस अमल को अफजल पाया? शहीद ने जवाब दिया, हज़रत सैयदना सुलेमान बिन मोतमर तीमी अलैहिर्रहमतुल्लाह जो तस्बीहात पढ़ा करते थे उन्हें मैंने अल्लाह अज़्ज़ व जल की बारगाह में बुलंद दर्जा पाया। वो तस्बीहात ये हैं, सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह
ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم عدد ما خلق وعدد ما هو خالق وزنات ما خلق وزنات ما هو خالق وملء ما خلق وملء ما هو خالق وملء سماواته وملء ارضه ومثل ذلك وأضعاف ذلك وعدد خلقه وزنات عرشه ومنتهى رحمته ومداد كلماته ومبلغ رضاه حتى يرضى وإذا رضي وعدد ما ذكره به خلقه في جميع ما مضى وعدد ما هم ذاكروه فيما باقي في كل سنة وشهر وجمعة ويوم وليلة وساعة من الساعة وشم ونفس من الأنفس وأبد من الآباء وآد من أبد إلى أبد أبد الدنيا وأبد الآخرة وأكثر من ذلك لا ينقطع أوله ولا ينفد آخره. یعنی اللہ عزوجل پاک ہے، سب خوبیاں اللہ عزوجل کے لیے ہیں، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. اللہ عزوجل سب سے بڑا ہے، برائی سے بچنے کی قوت اور نیکی کرنے کی طاقت اسی عظمت و بلندی والے اللہ عزوجل کی طرف سے ہے. وہ جو کچھ پیدا فرما چکا اور جو کچھ پیدا فرمائے گا اس کی تعداد، وزن اور ان کی جگہوں کی مقدار بھر، زمین و آسمان کی مقدار بھر، اس کے برابر اور اس سے دگنا، اس کی مخلوق کی تعداد، عرش کے وزن، اس کی انتہائی رحمت، اس کے کلمات کی روشنائی، اس کی رضا حاصل کرنے تک، اور جب وہ راضی ہو تمام مخلوق نے جو ذکر کیا اور جو کرے گی اس کی تعداد برابر، ہر سال، مہینے، جمعے اور شب و روز کے اوقات، اور ہر سانس اور دنیا آباد رہنے اور آخرت باقی رہنے تک، اور اس سے بھی زیادہ، نہ اس کا آغاز ٹوٹے نہ آخر ختم ہو، اتنی تعداد و مقدار میں اللہ عزوجل کی تسبیح کرتا ہوں. اس ویڈیو کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آگے کنٹینیو کریں گے. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اللہ حافظ.